जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। बल्दियाती निज़ाम किसको मंजूर और किसको नामंजूर, और क्या वाकई सिंध तोड़ने की साजिशें की जा रही हैं, इसके पीछे कुछ और सियासत है, इसी पे हम बात करेंगे। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं सेनेटर सईद गानी साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन से आपका ताल्लुक है। शेख रोहेल असगर साहब हमारे साथ मौजूद है, रुकन कौमी असेंबली और सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक है। अमानुल्लाह मसूद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, ANP के रहनुमा हैं। ख्वाजा इजहारुल हसन साहब MKM से आपका ताल्लुक है। याज लतीफ़ पलीजो साहब सरबराह हैं अवामी तहरीक के। आप सबको डिस्कशन में वेलकम कहते हैं। पलीजो साहब, आपसे जरा गुफ्तगू का आगाज करें। इल्ताफ हुसैन साहब कहते हैं नून लीग जो है, नून लीग को चले वो तनकीद उन पे कर ही रहे हैं, कौम परस्त जो हैं वो सिंध को तोड़ने की साजिशों में मसरूफ हैं, या मुल्क को तोड़ने की साजिशें कर रहे हैं। क्या वाकई ही ऐसा है बल्दियात के निजाम के हवाले से इस वक्त? देखिए जी, कोई कुछ भी कहे, हमें ग्राउंड रियलिटीज देखनी होंगी। ग्राउंड रियलिटी ये है कि गुज़िश्ता 4.5 सालों में सिंध में 2 निज़ाम अमलन नाफिज किए गए हैं। कराची के यूनिवर्सिटीज में सिंधी तालिब इल्मों की दाखिलाओं पर पाबंदी है। कराची की सिंध मेडिकल यूनिवर्सिटी का नाम तब्दील कर जिना मेडिकल यूनिवर्सिटी रख दिया गया। जो फ्लड अफेक्टेड लोग थे 2 करोड़ 2010 के, उनको कराची में ठहरने नहीं दिया गया। उनको कहा गया वतन कार्ड लेके वापस जाओ जहाँ पानी खड़ा था। 2011 के 1.5 करोड़ लोगों को कहा गया कि वापस जाएं। जुलाई 2011 में रात को, आधी रात को, इशरतुल इबाद साहब और बाबर रहमान साहब ने एक निज़ाम इंट्रोड्यूस किया कि कराची और हैदराबाद के लिए ये निज़ाम होगा, बकिया सिंध के लिए दूसरा निज़ाम होगा। कराची जिसकी आबादी 1.5 करोड़ है उसको सेंट्रलाइज करके उसके 5 अजला खत्म करके एक जिला बना दिया गया, और हैदराबाद जिसकी आबादी 20-25 लाख है उसको 4 अजला में तकसीम कर दिया गया है। ये जो सिस्टम लाया गया है परसों ऑर्डिनेंस के जरिए, उस पर सारी सिंध उठ खड़ी हुई है। हमने अभी ट्रेन मार्च की, मैं परसों इस्लामाबाद भी आए, ठीक। हाँ, और उस सिलसिले में हम 13 सितंबर को हमने हड़ताल की कॉल दी है, और 21, 22, 23, 24 को हम धरने लगा रहे हैं सिंध की शाहराहों पे। हमारी कंसर्न ये है कि पहली बात तो जब सिंध असेंबली मौजूद है और डेमोक्रेटिक प्रोसेस है, तो सिंध असेंबली में करारदाद या एक्ट लाने के बजाय ये ऑर्डिनेंस क्यों लाया गया ज़ियाउल हक और मुशर्रफ की तर्ज पे? दूसरी बात कि 5 अजला खत्म क्यों किए गए? तीसरी बात कि निसार खोड़ो साहब की सरबराही में जब एक एक्ट पास हुआ था, किसी और तनख्वाह पे आप काम कर रहे हैं, ये कहा जा रहा है ना कि बल्दियाती निजाम के हवाले से काम कर रहे होते तो हमारा भी एजवेयर पे फ्लेट होता लंदन में, और हमारे पास भी डुअल नेशनलिटीज होती, और हमारे लिए भी बैरून मुल्क जो हुकूमतें होती वो हिदायतें जारी करती कि इनके साथ हर हाल में मफाद करनी है। साजिश कर रहे हैं सिंध तोड़ने की, मुल्क तोड़ने की साजिश। हमारे भी पोर्चुगल और ब्राजील में अकाउंट होते खरबों रुपए के। तो ऐसा कुछ भी नहीं है। अमानुल्लाह मसूद साहब, आपकी जमात है, जाहिर बात है आप कह रहे हैं कि आप सेशंस भी हैं, वहां से भी आप जा रहे हैं। मैं बात करने की कोशिश करूंगी, ख्वाजा इजहारुल हसन साहब से भी हम राब्ते की कोशिश में हैं कि वो हमें वीडियो लिंक पे भी ज्वाइन करें। मैं इतनी देर में सेनेटर सईद गानी साहब से जरा पूछ लूँ, ये बल्दियाती ऑर्डिनेंस पे इतने एतराज़ात, आपके ANP आपके तहादी वो उनको एतराज़ात, MQM और पीपल्स पार्टी बैठ के मामलात को तय करें, असेंबली में क्यों नहीं इस इशू को लेकर आए? फंक्शनल भी आपके खिलाफ इस हवाले से। आसमा, पहली बात तो ये है कि ऑर्डिनेंस कोई गैर आईनी गैर कानूनी काम नहीं है, लेकिन वो मुशर्रफ का या मेरी बात मैं उसकी तरफ आ जाता हूँ। पहली बात तो ये ध्यान में रखें कि ऑर्डिनेंस का प्रोविजन आइन के अंदर मौजूद है और ये तमाम हुकूमतें इस्तेमाल करती रहती हैं, बल्कि 18वीं तरमीम के बाद तो ऑर्डिनेंस की जो पहले ताकत होती थी उसको मजीद कम कर दिया गया है, और विद इन 90 डेज असम्बली से इसको मंजूर कराना लाजमी, वरना ये ख़त्म हो जाएगा, खुद ब खुद ख़त्म हो जाएगा। तो ये बात कहना है कि ये छुपाया गया, छुपने वाली बात नहीं है। असम्बली में बहरहाल आएगा, लोगों के सामने आएगा, लोग उस पर बहस करेंगे, सारी बात हो जाएगी। दूसरी बात यह है कि जो पलीजो साहब ने कहा, अब मैं और बातों में नहीं जाऊँगा और हम डाइवर्ट हो जाएंगे इधर उधर, मैं सिर्फ फोकस करूँगा ये लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस है। पहली बात, मैंने जितने भी हमारे जो मुखालफत कर रहे हैं इस कानून की, उनकी जो बातें सुनी है, वो कहते हैं जी सिंध में दोहरा निज़ाम है। पहली बात तो ये है कि अभी जो ऑर्डिनेंस आया है इसमें सिंध में 2 निज़ामों की कोई बात नहीं है। जो लोग लोकल गवर्नमेंट को फॉलो करते हैं, जिनको पता है दुनिया भर में, बल्कि पाकिस्तान में भी, जो पंजाब में भी नाफिज है, आज KPK में भी नाफिज है, बलूचिस्तान में भी जो भी निज़ाम है, वहाँ पर जो बड़े शहर होते हैं उनकी हैसियत कुछ और होती है, और जो छोटे जिले होते हैं उनकी हैसियत कुछ और होती है। निज़ाम को आप समझा रहे हैं, लेकिन अब मसला सिर्फ इस पे हम देख रहे हैं सियासी जमातों के दरमियान इख्तिलाफात। मैं बताता हूँ, एक इशू है जिसको मैं तस्लीम करता हूँ। हमारी जो इत्तेहादी जमातें हैं उनकी ये बात मैं भी सेकंड करता हूँ कि उनसे मशावरत होनी चाहिए थी, वो नहीं की गई। जब फाइनल स्टेज पे, पहले तो सबको पता था कि इस पे बात हो रही है, 2.5 साल से बातचीत हो रही थी ना, अचानक थोड़ी एक रात बैठे और सारा हो गया, ऐसा तो नहीं हुआ। 2.5 साल से बात हो रही थी, और ये तमाम इत्तेहादी जमातों को पता था कि उस पर मुज़ाकरात हो रहे हैं। इस बात पे तो उनकी वजन है, लेकिन जब वो क्रिटिसाइज करते हैं, निज़ाम की खराबियां बताते हैं, तो मैं समझता हूँ वहाँ वो थोड़ी सी ज्यादती कर जाते हैं हमारे साथ, इसलिए कि अभी तक वो खुद कहते हैं कि हमने पढ़ा नहीं है, देखा नहीं है। लेकिन वो एक ऐसी चीज़ नहीं, मैं अभी तो नहीं कहूँगा सियासत कर रहे हैं, लेकिन बहरहाल उनका अपना नुक्ता नज़र है।
لیکن جب تک ایک چیز کو آپ پڑھ نہیں لیتے, دیکھ نہیں لیتے, اس کا آپ کسی ساتھ کمپیریزن نہیں کر لیتے, تو اس کو اس طرح سے کہنا کہ یہ کوئی سندھ کے خلاف سازش ہے, سندھ توڑنے کی بات ہے, یہ تھوڑی سی غلط بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ سندھ کے اندر جو بہت بڑا کام ہوا ہے, جس کو ہم سمجھتے ہیں کہ اپریشیٹ کرنا چاہیے, پہلے جتنے نظام آئے اس میں صرف کراچی کی اہمیت جو ہے وہ الگ ہوتی تھی. پہلے کراچی میٹروپولیٹن کارپوریشن ہوا کرتا تھا 79 کے نظام سے پہلے, اور اس کے بعد جو سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ 2001 میں, صرف کراچی جو ہے وہ سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کا اسٹیٹس تھا, باقی سارے جو ہے وہ ڈسٹرکٹ گورنمنٹس تھیں. لیکن اس دفعہ سندھ کے 5 ضلعوں کو میٹروپولیٹن کارپوریشن کا اسٹیٹس دیا گیا ہے. تو اس میں تو خوش ہونا چاہیے کہ سکھر کو وہ اسٹیٹس مل گیا ہے, حیدرآباد کو نہیں. اس لیے نہیں ہو رہا ہے کہ وہ ابھی تک اس کو پڑھا نہیں ہے. اور دوسری بات نہیں, ایک چیز صرف ایڈ کر دوں, میں بالکل چپ رہوں گا جب آپ بات کریں گے. ایاز لطیف علی صاحب نے کہا کہ کراچی میں 5 ضلع نہیں ہیں. میں آن ریکارڈ کہہ رہا ہوں, جو ضلع بنتے ہیں وہ بنتے ہیں ریونیو ایکٹ میں, بلدیاتی نظام میں نہیں بنتے ہیں, ریونیو ایکٹ میں بنتے ہیں. ریونیو ایکٹ میں کراچی میں آج بھی 5 ڈسٹرکٹ موجود ہیں, اور وہاں ڈپٹی کمشنرز موجود ہیں. کراچی میں دیکھیں جو بلدیاتی امور ہیں, میں ایک بات بتاؤں آپ کو, جو آپ کہتے ہیں نا ضیاء الحق کا کوئی قانون نہیں تھا, میں بتا رہا ہوں, یہ 1972 کا پیپلز لوکل گورنمنٹ آرڈیننس ہے جو ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے نافذ کیا تھا. آپ نے اس کو کیا نہیں, میں جس کو آپ 79 کہتے ہیں نا, وہ یہی, اس کا جرم یہ تھا کہ اس کے آگے پیپلز لگا ہوا تھا, تو جنرل ضیاء الحق نے اس میں سے پیپلز کا نام وہ لفظ ہٹایا اور اس میں تھوڑی بہت تبدیلی کر کے اسی کو نافذ کر دیا. اس میں واقعی سیاست ہو رہی ہے یا پھر حالات کو جو ویسے ہی خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ یہ الیکشنز آ رہے ہیں تو 3 مہینے کے لیے اسی لیے آرڈیننس جو ہے جاری کر دیا گیا, اس کے بعد اللہ تو خیر صلاح یہی حالات ہوں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آسما سمجھنے والی بات یہ ہے, ویسے تو یہاں پہ آپ منطق یہی ہے کہ آپ اپنی بات جو کرتے ہیں اس پہ وزن بھی پیدا کرتے ہیں, اس پہ دلائل بھی آپ کو دینے پڑتے ہیں, چاہے وہ دلائل آپ کو خود سمجھ نہ آتے ہوں. اب یہ کیسی منطق ہے؟ ایک صوبہ 2 نظام ہے. اب یہ بتانا نہیں چاہ رہے ہیں. اب ایک نظام ہے کمشنری نظام, دوسرا نظام ہے آپ کا بالکل مختلف. اب 2 نظاموں کو اکٹھا کر دیا, ایک ضیاء الحق والے نظام کو اور ایک پرویز مشرف والے نظام کو. اب ایک ہی صوبے میں 6 ڈویژن میں ایک نظام بنا دیا گیا, وہ جو پرویز مشرف کا تھا, اور باقی سندھ میں نظام پیدا کر دیا گیا جو ضیاء الحق کا تھا. اب دیکھنے والی بات یہ ہے کہ میں ان کو یہی بات سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں کہ اب چونکہ 6 ماہ کے بعد, اب آپ اس پہ بھی چلے جائیں, آپ بالکل ان ٹائم آپ آتے ہیں تو 6 ماہ کے بعد آپ کے جنرل الیکشنز ہیں, اور دیکھا جائے تو بڑی ساری سیاسی باتیں تقریباً ذہنی طور پہ اب جنرل الیکشن کی طرف جانے کو تیار ہیں. آپ کو میں تھوڑا سا ماضی میں, سید غنی صاحب کو پتہ ہوگا, لازمی بات ہے, جب پرویز مشرف کے دور میں محترمہ کی آواز اس معاملے میں بہت زیادہ اونچی تھی. وہ چاہتی تھی کہ اس نظام کو ڈسالو کیا جائے تاکہ یہ اس پہ اوورکم نہ کرے. چلے ہم نظام کو تو ڈسکس کر رہے ہیں, لیکن ابھی وہ جو الطاف حسین صاحب نے کہا نا کہ مسلم لیگ نون فساد بپا کرنے والوں کو آپ تھپکی دے رہے ہیں, ان کے پیچھے آپ ہیں, اشارہ قوم پرست ان کے پیچھے. اب اس پہ دیکھیے, اس پہ بھی دوہری ہے ڈبل سٹینڈرڈ. آپ بلوچستان میں جو نیشنل پارٹیز ہیں ان کو تو آپ گلے لگاتے ہیں, ان کی بات بھی کرتے ہیں, ان سے بیٹھنے کو ہی تیار ہے. سندھ میں جو نیشنل پارٹیز ہیں اگر آپ ان کے ساتھ بیٹھتے ہیں, ان کی بات سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں اور ان کو نیشنل دائرے میں لے کے آتے ہیں, تو اس سے بڑی اور کیا آپ ملک کی. لیکن آپ ملک توڑنے کی جو سازش پہ کام کر رہے ہیں, سندھ توڑنے کی سازش پہ آپ کام کر رہے ہیں. یہ دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ تو آپ جس طرف مرضی لے جائیں نا, آپ کل تک تو آپ پیپلز پارٹی کو مطلب برا کہہ رہے تھے, آپ کو وہ مسلم لیگ نون اچھی لگ گئی, آپ روسٹم پہ آ گئے. اصل میں یہی سب سے بڑی مصیبت ہے. میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں وہ الفاظ آپ ادا کریں جو بعد میں آپ کو چبانے مشکل نہ ہوں. میں خواجہ صاحب سے پوچھوں, خواجہ ظاہر اللہ صاحب کافی دیر سے صرف ایک سیکنڈ, رویل اظہر صاحب بڑے سینئر آدمی ہیں, میں یہ تو نہیں کہوں گا ان کو پتہ نہیں, لیکن شاید یاد نہیں ہے. دیکھیں کمشنر سسٹم انٹائرلی الگ چیز ہے, اس کا لوکل گورنمنٹ سے کوئی تعلق نہیں ہوتا ہے. بلدیاتی نظام الگ ہے. 79 کے نظام میں یہ ہوا تھا کہ کمشنر کو اتھارٹی دے دی گئی تھی, وہ باس تھا جو بلدیاتی نظام تھا اس کا. جنرل مشرف نے یہ کیا کہ ریونیو ایکٹ میں ترمیم کی اور کمیشنرز ڈپٹی کمشنرز ختم کر کے وہ سارے اختیارات لوکل گورنمنٹ کو دے دیے تھے. تو آج ہم نے یہ کیا ہے کہ کمشنر سسٹم الگ ہے, لیکن ان کا ریونیو سے تعلق ضرور ہے, لیکن لوکل گورنمنٹ کے وہ باس نہیں ہے. سرکاری بابو کی بات نہیں, یہ بڑی بنیادی چیز ہے, بنیادی چیز ہے. دو نظام مربع بنا دیا, مربع بنا کے کمشنر سسٹم الگ, بلدیات الگ ہے. خواجہ صاحب ذرا آپ ہمیں بتا دیں, یہ جو الطاف صاحب نے کہا کہ قوم پرستوں کی حمایت کر کے نون لیگ سندھ توڑنے کی سازش کر رہی ہے, کیا بلدیات کے ایشو پہ ایسا ہی لگ رہا ہے واقعی نون لیگ اس طرح کی سازش کر رہی ہے یا قوم پرست مل کر اس طرح کی سازش کر رہے ہیں؟ سب سے پہلے تو میں آپ کے توسط سے
पूरे सिंध की आवाम को बिलखुसूस और पूरे पाकिस्तान की आवाम को जमहूरियत का थर्ड टियर ऑफ द गवर्नमेंट लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस, सिंध पीपल लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस 2012, 150 से जायद एमपीए लाखों वोटों से मुंतखब होने वाले सिंध के 99% लोगों की आवाज पर इस ऑर्डिनेंस के आने पर मुबारकबाद पेश करते हैं। आप मुबारकबाद दे रहे हैं, और एएनपी आपके साथ बैठी है, कौम परस्त तनकीद कर रहे हैं, नून लीग तनकीद कर रही है इस पे। मेरी गुजारिश सुन लें, जी, मेरी गुजारिश सुन लें। मैंने आपको एमपीएस की तादाद बताई है ना, 150 एमपीएस का मुश्तरका दो बड़ी पॉलिटिकल पार्टी